आपने एक दौर में जिन भी काबू किए थे जी, मेरा ज़माना जाहिलियत था। ठीक है। अच्छा, अब ये है कि मेरे सवाल ज़रा मुख्तलिफ हैं उससे। जिन जो है, आप ज़ाहिर है आप उनसे बातें भी करते थे, जिन दिखने में कैसा होता? मुख्तलिफ नस्लें हैं सर, मुख्तलिफ नस्लें हैं। मैं असल में चलें थोड़ा सा इसको डिफाइन कर दूं कि मैंने ये क्यों किए थे, क्योंकि मैंने आपको कहा ना कि मैं खानकाही सिस्टम से था, तो मेरे दादाजी ने मुझे वो जो है वो बार बार कहना कि ये पढ़ाई कर, और मैं 6ठी 7वीं 8वीं में दिया जला के हिसार करके पढ़ाई करनी, कुरान पाक की 109 सूरतें मैंने उनकी ज़कात दी। अब ज़कात लोग मुझे पूछते हैं जी पैसे देने होते हैं, तो लोगों को ज़कात सिर्फ पैसों का ही पता है। ज़कात होती है नूर। जिन्नात की जो हैत है ना, हमारे यहाँ ये जो अक्सर बाबे कहते हैं ना कि जी मैं वो जिन्नात को खाना खाना पका के देता हूँ, खाना खाते हैं, और जिन्ना ने नहीं खाना होता, बाबे ने खाना होता है। ठीक है, मेरा सवाल ये था कि दिखते कैसे हैं वो? ये जो हम देखते हैं अक्सर मूवीज़ में कि उनके पता नहीं सीन निकले होते हैं, उनके अजीब इस तरह के भी होते हैं जी। वो ब्लू जो है ना, वो जैसे इसके ऑब्स होते हैं, आप इसमें साइक्लॉप्स होते हैं, ऑब्स जो हैं। फिर इसी तरह बहुत सारी चीज़ें, मैंने एक दफ़ा एक पॉडकास्ट की थी कि जिसमें हमें हर चीज़ को ही जिन समझ लेते हैं। AI के साथ जिन्नात को कोई ना कोई जिस्म मीडियम चाहिए होता है अपने आप को ज़ाहिर करने के लिए, क्योंकि वो नॉन डेंस हैं, उनको कोई चीज़ ऐसी चाहिए जिसमें वो, तो इस तरह बाज़ औक़ात ये जो हमारी वीडियोस में ये दिखाया जाता है कि हमारी उन वीडियोस में कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो है वो हॉन्ट हो जाती हैं, उनके अंदर से आवाज़ें आती हैं। पुराने रेडियो खुद ब खुद ट्यून होना शुरू हो जाते थे, तो वो बेसिकली वही, जैसे वो बुतों के अंदर से को जो काली देवी जो है वो बलि मांगती होती थी या इस किस्म की, तो ये हॉन्ट हो जाती हैं चीज़ें। जैसे हदीस में है कि एक बुत था जिसको हज़रत खालिद बिन वलीद ने तोड़ा था, तो वो पूरा सहरा खून से भर गया था। तो वो इसी तरह है ना, जैसे मौला मीर कायनात की जिन्नात से जंग है, तो वो इसमें कोई शक नहीं है कि ये ताकतें हैं, और ये ताकतें हलूल भी कर जाती हैं। इसमें कुछ जैसे मैंने कहा कि वो बड़े बड़े लंबे कद के वो जो हमें दिखाए जाते हैं ना, वो जो जिनी इन द बोतल, वो अफरीत है, वो बड़े लंबे कद का नीला सा सींग निकले हुए या कुछ मुख्तलिफ शक्लें। ये जो बाल का है, अब इसको भी समझिए, ये भी जिन्नात से ही इंस्पायर्ड थी। हरूत मरूत वाला सिस्टम भी जिन्नात से इंस्पायर्ड था। जादू हराम क्यों है? मैं फ़िलासफ़ी ऑफ द रिलीजन पे बात करता हूँ, सिर्फ इसलिए कि अल्लाह को ये शदीद तरीन नापसंद है कि किसी भी काम करने के लिए अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारा जाए। जब आप अल्लाह के सिवा किसी और की मदद लेते हैं, अल्लाह को नापसंद है। इसलिए जादू हराम ये है कि जादू में अल्लाह के सिवा नेगेटिव चीज़ों से मदद ली जाती है। अब यहाँ पे आते हैं, तो हम जो जिन्नात हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, दुनिया ने देखे भी हैं, दुनिया ने इसके साथ रहा भी है, क्योंकि हमसे वो बहुत ज़्यादा हैं। यानी अगर हम 8 अरब है ना, तो जिन्नात हमसे बहुत ज़्यादा है, वो बहुत, क्योंकि वो नॉन डेंस हैं, तो वो छोटी जगह में भी, यानी उन्होंने को कोई कनाल दे घर नहीं चाहिए वो कहीं भी रह लेते हैं, क्योंकि वो दीवार से आर पार चले जाते हैं। ये होता है, 100% होता है, लेकिन इसको मिस यूज़ किया गया, कहानियाँ बनाई गई बड़ी ताम झाम लगा के, क्योंकि हमने पैसे कमाने थे, और दुनिया में सबसे बड़ा बिजनेस डर का बिजनेस है। इनका रहन सहन कैसा होता है? सर शादियां करते हैं, बच्चे होते हैं, औलाद होती है, इनकी औलाद, इनकी जो है ना उम्रें बहुत ज़्यादा हैं। यानी सहाबा कराम सरकार ख़त्मी मरतबत बादशाह कोनैन के दौर के जिन्नात अभी तक कुछ ज़िंदा होंगे, बहुत सारे जिन्नात हैं। जाफ़र जिन का आपने नाम लिया, तो जाफ़र जिन तो ये कुछ अर्सा पहले ही दुनिया से उसने पर्दा किया है, लोगों को मिलता भी रहा। सहाबी जिन आज भी हैं, और ये जाफ़र जिन जो है, इसका सरदार था मुतनफ़ा, ये भी वही था जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे इस्लाम कबूल किया। हदीस में है ना, सहाबा कराम को मुखातिब करके कहा कि तुमसे अच्छे तो जिन्नात थे, कि जब मैं उनके ऊपर सूरत जो है ना सूरह रहमान की तिलावत कर रहा था, तो कह रहे थे कि ऐ अल्लाह, हम तेरी किसी नेमत को नहीं जुटलाते। हदीस के लफ्ज़ हैं, और मुस्तनद मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है। तो जिन्नात हैं, जिन्नात में मुसलमान भी हैं, जिन्नात में गैर मुस्लिम भी हैं। कौन से ऐसे अमाल हैं जिन्हें ये समझा जाता है कि ये जिन्नों को छेड़ने के मुतरादिफ है? बहुत सारी चीज़ें हैं, पढ़ाइयाँ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। यानी आप बिला वजह किसी को इंटरफेयर ना करें ना, वो स्पीशीज़ है ना, रहती हैं ना, जैसे हम परिंदों को कैद नहीं करते। तो मैं आपको कहा मेरा ज़माना जाहिलियत था, मैंने जिन्नात पकड़े, फिर मैं खाने काबे में जब गया तो मेरे अंदर से मलामत हुई, अंदर से
کہ مالک میں یہ کرنا کیا شروع کر دیا ہے، یا اللہ اگر تو نہیں ہے نا تو مخلوق لے کے میں کروں گا کیا. خانہ کعبے میں، مطاف میں، یعنی جس کو پکڑنے آتے ہیں اس کو چھوڑنے بھی آتے ہیں. میں نے وہ سارے کے سارے چھوڑ دیے، سارے کے، جس طرح کیا جاتا ہے. میں کو بڑی نہیں کر رہا، میں نے توبہ کی ہوئی ہے. جب لوگ میرے سے جنات کی پوچھتے ہیں میں تو، میرا زمانہ جاہلیت تھا جی، میں تو توبہ کر کے ادھر آیا ہوں. میں نے وہ چھوڑ دیا، میں نے بالکل اس کے بعد نہیں کیا. لیکن آج جب بابے کہانیاں سنا رہے ہوتے ہیں نا تو میں ہنس رہا ہوتا ہوں کہ یار جدہ تے ہوتا بھی نہیں. میں اس میں بڑا ہوا ہوں سر، یعنی 6ٹھی 7ویں 8ویں سے لے کے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں تھا، فرسٹ ایئر یا سیکنڈ ایئر میں تھا، یا شاید نہیں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں نہیں، میٹرک میں تھا یا 9th میں تھا. تب میں نے پہلی دفعہ خانہ کعبے گیا. اور خانہ کعبے میں، یعنی آپ سمجھیں میری سائیکولوجیکل سٹیٹ سمجھیں کہ ایک شکاری ہے، اس نے بڑے بچپن سے شکار کرنا سیکھ لیا. اس نے بڑے ریئر قسم کے جانور، چیزیں مختلف انواع و اقسام کی اکٹھی کر لیں. اب اس کے دل کو ہاتھ پڑے گا جب وہ اس کو چھوڑے گا. سر وہی سائیکولوجیکل سٹیٹ تھی خانہ کعبے میں بیٹھے ہوئے کہ یار اتنی محنت، مطلب لوگوں کو لگتا کہ میں شاید جھوٹ بول رہا ہوں. جب آپ نے جن قابو کر لیا، آپ کا اس کو قابو کرنے کا پیچھے شوق کیا تھا، مقصد کیا تھا؟ آپ نے اسے کوئی علم کی باتیں سیکھنی تھی یا اس سے کوئی کام کروانے تھے؟ کیا تھا اس وقت؟ میں تو اس وقت بچہ تھا، ذہن میں اس وقت تو بچہ تھا. ہاں، میں نے آپ کو کہا نا کہ میرے دادا جی نے کہا کہ یہ کرنا ہے، ہاں، تو میں کر لیا. آپ نے اس سے کوئی کام لیا؟ آپ نے کوئی نہیں لیا، کوئی کام نہیں لیا، اللہ نے کرانا ہی نہیں دیا. اور اس سے کوئی آپ کس قسم کے سوال کرتے تھے، کس قسم کے جواب آتے تھے؟ مثال کے طور پہ کچھ. میں نے ایک دفعہ شاید زندگی میں، چلیں آپ نے یاد کرا دیا ہے تو مجھے یاد آ گیا. میں نے ایک دفعہ شاید یہ کام کیا تھا کہ ایک مینوسکرپٹ مجھے چاہیے تھا کسی کتاب کا پرانا. اس وقت مطلب میں بہت زیادہ سمجھدار بھی نہیں تھا، 9ویں 10ویں میں تو میں نے یہ ویسے ہی چھوڑ دیا تھا. تو میں نے وہ ایک کتاب تھی کہیں کوئی پرانی، تو میں نے اسے کہا کہ وہ کتاب مجھے ڈھونڈ کے لا کہیں سے. تو مجھے پھر کہتا ہوں لوگوں کو لگے گا میں کہانیاں سنا رہا ہوں، اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں. تو ایسے ہی میرا کمرہ، میں ظاہر سی بات ہے وہاں رہتا تھا، تو مجھے ایسے ہی اس نے کہا کہ جی وہ فلاں ریک کے اوپر دیکھ سفید پوٹلی پڑی ہوئی ہے. وہ پوٹلی میں نے اٹھائی تو وہاں پہ 1800 کچھ کی وہ کتاب پڑی ہوئی تھی. وہ میں نے یہ مجھے یاد ہے، باقی میں نے کوئی کام نہیں لیا سر. اچھا، یہ جو ہم سنتے ہیں شاہ جی کہ کسی نے ویران جگہ پہ درخت کے نیچے کسی نے پیشاب کر دیا تو اس کو جن چمٹ گئے، وہ جنوں نے غصہ کر لیا، یا تو اس میں کس حد تک صداقت ہے جی؟ ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جنات اگر پاک ہیں، مسلمان جنات ہیں، وہ ناپاکی سے دور رہتے ہیں. اب مسلمان جنات کا کوئی گھر ہے یا کچھ، آپ کو نہیں پتا وہ کسی درخت میں ہے یا کہاں ہے، کیونکہ وہ اس کے اندر رہتے ہیں. آپ نے وہاں گندگی پھیلائی تو اثر تو ہوگا. اسی طرح ناپاک جنات ہیں، وہاں آپ نے عبادت کرنے کی کوشش کی، وہ آپ کو چمٹ جائیں گے. اٹ آل ڈپینڈس، اٹ ویریز. اس کا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. اس میں کس حد تک صداقت ہے کہ یہ جو جن ہوتے ہیں یہ کسی انسان سے شادی کر لیں یا کسی خاتون سے ازدواجی تعلق قائم کر لیں، یہ بھی کوئی حقیقت ہے یا غلط ہے؟ یہ سر اس کی ایویڈنس بک آف اینوک میں ملتی ہے. ٹھیک ہے، بک آف اینوک میں ایک ہے نا، وہ بک آف واچرز میں، کہ وہ انسانوں سے تعلقات قائم کرتے تھے. کون تھے واچرز؟ وہ فرشتے جو فالن اینجلز تھے، اور وہ اینجلز تھے جنہوں نے اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق پہ اعتراض کیا تھا. تو وہ جو ہے انہوں نے اپنے سیمنز، بک آف اینوک میں یہ ہے کہ انہوں نے اپنے سیمنز پہاڑوں میں، درختوں میں جو ہے وہ محفوظ کیے جانوروں سے. ابھی یہ جو پرانی اینشینٹ ایجپشن میں یا جہاں پہ یہ جو سار جانور کا اور دھاڑ انسان کا، دھاڑ گھوڑے کا اور سار انسان کا، یہ ساری چیزیں، یہ اس قسم کی چیزیں تو ملتی ہیں نا. اور یہ تخیل نہیں تھا، یہ ان کی حقیقت تھی، حقیقت تھی اس دور میں، یہ تھی نا. لیکن اس کے بعد چونکہ جب حکم یہ آیا کہ یہ بند ہو گیا، تو اس کے بعد چونکہ حضرت نوح علیہ السلام کی ایک میں صرف آیت کو کوٹ کروں. حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں اللہ قرآن پاک میں کیا کہتا ہے کہ پاکیزہ جوڑے جو ہے ان کو کشتی پہ بٹھاؤ.